जी, तो ये हमने बेसिकली इसकी हेडिंग जो है वो मुसन्ना का इदाफी सबक आप कह सकते हैं, क्योंकि हमने मुसन्ना जो है वो जो शेख साहब की कुतुब हैं मदीना, जो दुरूस लुगतुल अरबिया हैं, इनमें बुक वन में भी नहीं है, और बुक बुक टू में भी बिल्कुल थोड़ा सा है, और बुक थ्री में भी नहीं है। तो इंशाल्लाह अगर अब हम अभी से अगर हम मुसन्ना सीख लेंगे तो फिर हमारे लिए आगे जब मुकम्मल चार्ट हमारे हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो हमने मुनफसिल और मुत्तसिल दमीर जो कि हुमा है उसके बारे में, जो कि डुअल का है, हुआ के बाद हुमा, और इसी तरह से मुसन्ना मुज़क्कर का जो है वो हादा से हादानी, और मुसन्ना मुज़क्कर का फ़ेल मादी जो है ये हम लोग अब वी मिस दिस वन देखें, ज़हाबा, ये भी हमने फ़ेल के बारे में भी पढ़ लिया है। तो अब दो तीन चीज़ें इकट्ठी हो गई हैं, लेकिन इंशाल्लाह ये हमारे लिए आपको पता है कि इन्ना मअल उसरी युसरा, शुरू में थोड़ी सी परेशानी इन अ वे कि हमें थोड़ी सी मेहनत करना पड़ेगी, नॉट परेशानी, लेकिन यह है कि फिर इंशाल्लाह आगे वो चीज़ें हमारे लिए आसान हो जाएंगी। तो हम बेसिकली दमायर को भी साथ लेके चल रहे हैं, अस्माउल इशारा को भी साथ लेके चल रहे हैं, और इसी तरह से फेल यानी फेल मादी पास्ट टेंस को भी साथ लेके चल रहे हैं। इसमें हमने अदद के बारे में सीखा था, तो अदद के बारे में हमने देखा कि या तो मुफरद होता है या मुसन्ना या जमा। तो अभी हम मुफरद के बारे में तो जानते हैं, और मुसन्ना जो है वो उसके बनाने का तरीका हमने ये देखा है कि जो वाहिद इसम का मुसन्ना बनाने के लिए हम क्या करते हैं कि जो आखिरी हर्फ होगा उसको ज़बर देकर, जैसे किताबुन से किताबा हो जाएगा, यानी तनवीन को हटा के ज़बर दे देंगे, और अलिफ और ज़ेर वाली नून यानी आनी का इजाफा कर देंगे। तो ये किताबुन से क्या हो जाएगा, किताबा प्लस आनी किताबानी। और अगर ये मुअन्नस का होगा तो ये बन जाएगा जन्नता, बेसिकली जन्नतुन है, लेकिन इसकी पहली चीज़ हमने क्या करनी है कि तनवीन को ख़त्म करके ज़बर लगाएंगे, और फिर उसके बाद आनी का इजाफा करेंगे, तो ये बन जाएगा जन्नतानी। तो यहाँ पे हमने देखा है कि कलम से कलमानी, जब मरफू होगा तो कलमानी, और जब मंसूब होगा और मजरूर होगा तो वो हो जाएगा कलमैनी। इसी तरह से मुस्लिमानी मुस्लिमैनी मुस्लिमैनी, वालिदानी वालिदैनी वालिदैनी, और इसी तरह से फेमिनिन का मुस्लिमतानी मुस्लिमतैनी मुस्लिमतैनी, और कलिमत उनसे कलिमतानी कलिमतैनी कलिमतैनी। आपको किसको आप में से किसको याद है कि मुसन्ना की पहचान कैसे होती है? डुअल की पहचान हम कैसे करेंगे मुसन्ना की? आनी। आनी आनी। की साउंड से, काम अलग आनी, करते हैं। आनी, आनी ऐनी आनी। ऐनी। जी, आनी आनी आनी। ऐनी ऐनी, ठीक है। तो आप कहते हैं कि जैसे कलमानी को अब मरफू कैसे इस्तेमाल करेंगे? अब माशाल्लाह छोटे छोटे सेंटेंसेस मुझे आई एम श्योर के आपको बनाने आ गए होंगे। तो जैसे आप कलमानी को मरफू कैसे इस्तेमाल करेंगे? मुब्तदा खबर बना लें, लाइक एक छोटा सा जुमला बना लें। फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि मेरे पास दो पेन हैं, तो आप किस तरह से कहेंगे? इंदी इंदी कलामानी। अहसनती, इंदी कलमानी। तो इसमें कलमानी मुब्तदा बन जाएगा, और इंदी जो ज़र्फ और मुदाफ इलैह है वो खबर बन जाएगा। ठीक है, कलमैनी मंसूब अभी तक हमने नहीं पढ़ा, लेकिन यह है कि आप कह सकते हैं कि इश्तरैतु कलमैनी, मैंने दो कलम खरीदे। ठीक है, और मजरूर में कलमैनी कैसे यहाँ पर इस्तेमाल फिर होगा? उस्ताद फेल लगाएंगे ना, यहाँ पर फेल लगाएंगे फिर मंसूब में। जी, दोबारा। मंसूब में फिर यहाँ फेल लगेगा ना। जी, फेल भी लग सकता है, इन्ना फेल भी लग लगेगा। सकता है। यानी मंसूब फेल के मंसूब होने की काफ़ी पॉसिबिलिटीज होती हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट जो आपने बात की है वो सही है कि फेल जब लगेगा तो फिर हम उसके बाद आमतौर पे मंसूब इस्तेमाल करते हैं, जो कि बेसिकली मफूल बिही यानी ऑब्जेक्ट के तौर पे इस्तेमाल होता है। तो जैसे मैंने कहा कि इश्तरैतु कलमैनी, मैंने दो कलम खरीदे, तो आपने बिल्कुल सही कहा है कि हम इसको फेल के बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, और आप ये जो मजरूर है ये कैसे इस्तेमाल करेंगे? कलल कलमैनी अलल अलल मकतबी अलल मकतबी। नहीं, कलमैनी अलल मकतबी, तो फिर वो कलमैनी आप यानी मजरूर तो आपने इस्तेमाल किया, लेकिन मजरूर होने की वजह क्या है? वजह क्या है? जी जी। आप तो इस तरह करके कहेंगे ना अलल मकतबी, तो ये बेसिकली हो जाएगी अलल अलल मकतबी कलमानी। क्योंकि जार मजरूर के बाद आपको पता है कि आमतौर पे जार मजरूर के बाद मरफू आता है। मरफू आते हैं जी। जैसे कुरान मजीद की एग्जांपल अगर आपको एक याद हो, फी कुलूबिहिम मरदुन, तो आप जार मजरूर के बाद आमतौर पे मरफू आता है।
با کی حرف جو حرف جر با ہے وہ بہت کامن ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کتبتو بقلمینی، بی قلمینی، میں نے دو پین کے ساتھ لکھا. ایک کتبتو ساتھ لکھا. بقلمینی. تو آپ کو اس سے پہلے حرف جر لے کے آنا ضروری ہے، کیونکہ مجرور کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ اس سے پہلے حرف جر ہو. تو اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ حرف جر لانا یا مضاف مضاف الیہ بنانا آپ کے لیے ضروری ہوگا. اسی طرح سے جب ہم اسم الاشارہ کی بات کریں گے للقریب کی، تو پھر یہ ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ ہادہ کے بعد ہادانی، اور مرفوع میں اور منصوب اور مجرور میں ہادینی ہادینی ہوگا. اور اس کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں، ہادہ مسلمن اور ہادانی مسلمانی. اور اسی طرح سے ونس اگین کہ جب ہم لوگ اسے منصوب بنائیں گے اور مجرور بنائیں گے، تو اس کے لیے پھر کسی نہ کسی وجہ کا ہونا ضروری ہے کہ ناؤن جو ہے وہ منصوب یا مجرور کیوں ہے. اسی طرح سے جب ہم ضمائر کی بات کرتے ہیں تو ہما کا استعمال کریں گے. ہما مرفوع میں بھی، سوری، اس میں جو ہے وہ ڈیٹیچڈ پرونان بھی ہما ہوگا اور اٹیچڈ پرونان بھی ہما ہوگا. جیسے آپ کہتے ہیں ہما طالبان، وہ دو اسٹوڈنٹس ہیں. اور اسی طرح سے آپ کہتے ہیں ہادہ بیتہما، یہ ان دونوں کا گھر ہے. تو یہاں پہ یہ ڈیٹیچڈ ہے، یعنی یہ جڑا ہوا نہیں ہے. لیکن اگر آپ بیتہما میں دیکھیں تو یہاں پہ یہ جڑا ہوا، یعنی یہاں پہ اسے ہم نے مضاف مضاف الیہ کے طور پہ استعمال کیا ہے. اور پھر لیسن انشاءاللہ I'm شور کہ آپ جو ہے وہ لیسن میں سے گو تھرو کر لیں گے. آئی ہوپ سو. آئیڈیا تو ہو گیا. جیسے ہم نے پڑھا تھا کہ من ہادانی الفتیانی، اور پھر ٹیچر کہتا ہے کہ ہما طالبانی جدیدانی، وہ دو نئے اسٹوڈنٹس ہیں. اور اس میں ٹرانسلیشن بھی آپ کے پاس موجود ہے، تو اب یہ آپ نے انشاءاللہ ایک دفعہ جو ہے وہ گو تھرو کر لینا ہے، تاکہ آپ جو ہے اس سے یوز ٹو ہو جائیں. اب ایگزامپلس اس کی ایسے جیسے کہ آپ کو یاد ہے کہ ہم ہمیشہ قرآن مجید سے ایگزامپل ضرور دیکھتے ہیں. تو مثنیٰ کی اگر آپ قرآن مجید سے ایگزامپلس دیکھیں تو قالو ان ہادانی لساحرانی. تو اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ یہ دونوں جادوگر ہی ہیں. قالو ان ہادانی لساحرانی. تو یہاں پہ ہادانی اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ مرفوع کے طور پہ استعمال ہوا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فتیانی، تو اس کے ساتھ داخل ہوئے جیل میں دو نوجوان. یہاں پہ بھی فتیانی آنی کی ساؤنڈ کے ساتھ آ رہا ہے، ہادانی بھی آنی کی ساؤنڈ پہ آ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ دونوں مرفوع ہیں. یداہو مبسوطتانی، اللہ کے دو ہاتھ جو ہیں وہ کشادہ ہیں. تو یہاں پہ بھی مبسوطتانی آنی کی ساؤنڈ کے ساتھ آ رہا ہے. یہاں پہ لے کر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چونکہ یدن ہاتھ جو ہے وہ مؤنث ہوتا ہے، تو اسی لیے مبسوطتن اور مبسوطتانی اور مبسوطہ تانی تینی تینی، تو یہاں پہ یہ فیمنن کے طور پہ استعمال ہوا ہے. اسی طرح سے وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ، اب یہاں پہ عین استعمال ہوا ہے، مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ. اور پھر قَدْ كَانَ لَكُمْ آیَةٌ فِي فِیَتَيْنِ، یہاں پہ بھی عینی کے طور پہ استعمال ہوا ہے. اب یہاں پہ آپ کو کلیئر ہوگا کہ یہ عینی کیوں استعمال ہوا ہے، کیونکہ یہاں پہ یہ حرف جر کے بعد استعمال ہوا ہے فی فیتینی. لیکن یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ رجلینی جو ہے یہ آپ کو یہاں پہ ابھی فگر آؤٹ کرنا شاید آپ کے لیے ممکن نہ ہو کہ یہاں پہ یہ منصوب کے طور پہ کیوں استعمال ہوا ہے. اور اسی طرح سے پھر اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف. اب یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہما کا استعمال ہے، یہاں بھی ہما کا استعمال ہے، اور یہاں پہ بھی ہما کا استعمال ہے. یہاں پہ ہما جو ہے یہ مضاف مضاف الیہ کے طور پہ استعمال ہوا ہے. احدہما کلاہما بھی مضاف مضاف الیہ کے طور پہ استعمال ہوا ہے. لیکن یہاں پہ لہما آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جار مجرور کے طور پہ استعمال ہوا ہے. تو الحمدللہ اب تھوڑا سا ہمیں آئیڈیا ہو گیا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ آنی عینی عینی اور اسی طرح سے ہما اور ہما ان دونوں کے بارے میں بھی ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لیا ہے. تو یہاں پہ اب آپ کا انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کے یہ جو کائنڈ آف ٹیبلز ہیں یہ مکمل ہوتے جائیں گے. اب ہوا اور ہما بھی مکمل ہو گیا، اور ہیا کے بعد بھی ہما ہی آئے گا. اور اسی طرح سے انشاءاللہ ہم انتا انتما اور انتی انتما کا بھی مکمل کریں گے. اور جب ہم منفصل ہو گئے، اب متصل ضمائر کی بات کریں، اٹیچڈ پروناؤنس کی بات کریں، تو اس میں بھی ہو اور ہما
और इसी तरह से हा और हुमा होंगे, ये भी अटैच्ड प्रोनाउन के तौर पे आएंगे। तो ये हुमा ही रहेगा, चाहे ये अटैच्ड हो या डिटैच्ड हो, यानी चाहे ये जुड़ा हुआ हो या ये जो है वो अलहदा से आए, ये उस हुमा के तौर पे ही आएगा। और जब आप फेल मादी की बात करते हैं, पास्ट टेंस की, तो रहाबा और रहाबत हमने सीख ली है। और अब यहाँ पे रहाबा और रहाबता, इंशाल्लाह ये जब हम आगे बढ़ते जाएंगे तो ये भी हमारी फेल की जो गर्दान जैसे उर्दू में कहते हैं, ये भी इंशाल्लाह हमारी मुकम्मल होती जाएगी। अब इस कोर्स का फ़ायदा यही है कि इसमें सिर्फ गर्दानें नहीं होंगी, बल्कि दोनों चीज़ें होंगी। गर्दानें भी हम इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे, लेकिन प्रैक्टिकली उन्हें एग्जाम्पल्स के साथ सीखेंगे, ताकि हमारे लिए कुरान फहमी और अरबी ज़ुबान दोनों आसान हो जाए। क्योंकि सिर्फ गर्दानें याद करने से गर्दानें तो याद हो जाती है, लेकिन आमतौर पर अरबी नहीं आती है। तो ये जो शेख साहब की किताबें हैं, इनका सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि इसमें हम दोनों तरह से इंशाल्लाह चलेंगे। और ये चीज़ हमने पहले भी बार बार डिस्कस की है। ओके, उसके बाद हमने मुसन्ना का कोई और भी लेसन पढ़ा है? अच्छा, ये हमने शुरू पार्ट बी से किया है, पार्ट ए में क्या था? इसी। जी सर, ये पार्ट बी भी किया है ना, 12 बी भी किया है। जी जी मुअन्नस मुत्तसिल मुनफसिल और मुत्तसिल जमीर हुमा, ये बाकी आगे भी बहुत किया है। जी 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 वही मैं देख रहा हूँ कि ये जो लेसन है, अभी हमने पार्ट वन किया या पार्ट टू किया है? अभी तो हमने पार्ट 1 रिवाइज किया ना, अभी जी जो जी जी आपने शुरू किया। ठीक है, और अब हम जो है वो पार्ट टू देख लेते हैं थोड़ा सा। और फिर इंशाल्लाह कल जो है नेक्स्ट जो हमारा लेसन होगा, उसमें हम अपना जो है वो जो मुसन्ना है बाईद का, जो दूर का है, इंशाल्लाह उसको डिस्कस करेंगे। अच्छा, पार्ट टू में हमने एनी आइडिया कि हमने क्या डिस्कस किया था पार्ट टू में? सर इसमें मुअन्नस का किया था सर। जी, मुअन्नस का जैसे हुमा और हातानी और बता, लेकिन इसमें एक चीज़ जी और भी एडिड है, अगर आप देखें, मुसन्ना का अस्माउल मौसूला भी हमने किया है, जी। अल्लादानी और अल्लाह अल्लातानी। जी जी। जी सर। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये जो है सारे का सारा एक दफ़ा कवर हो जाएगा, जिसमें हमारे अस्माल इशारा भी आ जाएंगे, दमायर भी आ जाएंगे, और इसी तरह से अस्माउल मौसूला भी आ जाएंगे, जैसे अल्लादानी और अल्लातानी है। अब ये अब ऑलरेडी हमें पता है कि डुअल किस तरह से बनाते हैं, और ये एग्जांपल्स भी हमने देख लिया। मसन्ना की अब अगर आप एग्जांपल्स देखें, तो आप यहाँ पे देखें कि मुस्लिमतुन, तो यहाँ पे तनवीन को हटा के पहले हमने ज़बर लगाई है, और उसके बाद हमने आनी का इजाफा कर दिया, तो ये बन जाएगा मुस्लिमा तानी। और जब मंसूब और मजरूर होगा तो ये मुस्लिमतैनी हो जाएगा। तो हमने बेसिकली जो पहचानना है मुसन्ना को, वो साउंड के साथ या आवाज़ के साथ पहचानेंगे। आनी, ऐनी ऐनी, और तानी, तैनी तैनी। इसी तरह से जो हमारे प्रोनाउंस हैं, दमायर हैं, चाहे वो मुनफसिल हो या मुत्तसिल हो, यानी डिटैच्ड हो या अटैच्ड हो, वो हमेशा हुमा के तौर पे ही आएंगे। जैसे हुमा तालिबानी एंड हादा बैतुहुमा, और सिमिलरली हुमा तालिबतानी एंड हादा बैतुहुमा। तो यहाँ पे बैतुहुमा, यहाँ पे ये डिटैच्ड नहीं है, बल्कि मुत्तसिल यानी अटैच्ड प्रोनाउन के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, और यहाँ पे ये मुनफसिल के तौर पे इस्तेमाल हुआ है। अस्माउल मौसूला की जब हम बात करते हैं, तो उसमें हमने अल्लज़ी और अल्लती के बारे में पढ़ लिया है। अल्लज़ी और अल्लती मुज़क्कर और मुन्नथ के लिए इस्तेमाल होते हैं, वाहिद के लिए। और जब हम मुसन्ना की बात करेंगे तो हम करेंगे अल्लाज़ानी। और जब हम मंसूब और मजरूर की बात करेंगे तो ये हो जाएगा अल्लाज़ैनी अल्लाज़ैनी, और अल्लातानी अल्लातैनी अल्लातैनी। तो जो आपने एक बात याद रखनी है कि मुसन्ना के जितने भी दमायर हैं या अस्माल इशारा हैं या अस्माल मसूला हैं, दमायर नहीं सॉरी, अस्माल इशारा और अस्माल मसूला जो हैं, वो मंसूब और मजरूर हालतों में तब्दील होंगे, यानी आनी ऐनी ऐनी की साउंड पे आएंगे। लेकिन जो वाहिद है अल्लज़ी, वो तब्दील नहीं होगा। और इसी तरह से अल्लती जो है, ये भी तब्दील नहीं होगा, यानी ये जो है मबनी है। लेकिन मुसन्ना के जो है ये आनी ऐनी ऐनी की साउंड है, तो दैट मीन्स कि ये जो है ये मुनसरिफ है। हादा हादानी हादैनी हादैनी हमने देख लिया। अब हादही हाथानी हाथैनी और हाथानी, ये भी हमारे सामने एग्जांपल्स आ जाएंगी। जैसे हादही मुस्लिमतुन और हाथानी मुस्लिमतानी, ये दो मुसलमान औरतें हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि यहाँ पे मैंने
हातानी मुस्लिमतैनी क्यों नहीं इस्तेमाल किया, या क्या हम यहाँ पे मुस्लिमतैनी इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं, मरफू मरफू है ना, तो मरफू में तो फिर आनी की आवाज आएगी ना। अच्छा, तो ये मरफू क्यों है? आतानी, हातानी जार मुस्लिमतानी। मजरूर, नहीं नहीं, जार मजरूर नहीं है ना। जार मजरूर हातानी नहीं है। नहीं, जार मजरूर तो नहीं है ना। सबसे बेसिक जो सेंटेंस की जो जुमला इस्मिया होता है, इसमिया। उसकी जो ओके। सबसे बेसिक चीज है, वो हमें दो चीजें हैं जो कि हम ओके, वो अल्हम्दुलिल्लाह। मुब्तदा है और खबर है ना। जी। दोनों मरफू हैं, दोनों मरफू हैं। जी, मुब्तदा मुब्तदा खबर। और खबर दोनों हमेशा मरफू होते हैं। मरफू। हो सकता है कि मतलब खबर जो है वो जार मजरूर आ जाए तो वी डोंट हैव अ चॉइस, लेकिन अगर वो जार मजरूर ना हो तो मुब्तदा और खबर जो है वो हमेशा मरफू होते हैं। तो इसीलिए हम यहाँ पे हाथानी, और जब आप तर्जुमा देखेंगे तो आप देखें कि ये दो मुसलमान औरतें हैं। तो ये जो है और हैं का तर्जुमा तभी होगा जब हम मुब्तदा और खबर को लेके आएंगे। या हूँ का तर्जुमा, जैसे आप कहते हैं अना मुस्लिमुन या अना मुस्लिमतुन, तो मैं मुसलमान हूँ। तो हूँ या है का जब भी तर्जुमा होगा, मुकम्मल जुमला बनेगा, तो ये हमेशा मुब्तदा और ख़बर बनेगा। जैसे अब यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये मुसलमान औरत है, ये मुसलमान है, और इसी तरह से ये दो मुसलमान हैं। या आप यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि ये मुसलमान मर्द है और ये मुसलमान औरत है। आमतौर पे अरबी में आप देखें यहाँ पे मुस्लिमन और मुस्लिमात उनका लफ्ज़ इस्तेमाल होगा, लेकिन उर्दू में हम आमतौर पर मुसलमान का ही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पे हम मतलब इसको स्पेसिफाई नहीं करते कि आप ये नहीं कहते कि मैं मुसलमान मर्द हूँ या मैं मुसलमान औरत हूँ। वो हमें मतलब उसके कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाता है, जो बात कर रहा होता है कि भाई वो मर्द है या औरत है। और इसी तरह से फिर हमने ये लेसन भी मुकम्मल किया था अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये लेसन इंशाल्लाह अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि आपने इसमें से गो थ्रू करना है। जस्ट फर्स्ट क्वेश्चन जो है, इसमें आप मुझे बताएं कि ये किस तरह का सेंटेंस है, जो पहले वाला सेंटेंस है, और इसका तर्जुमा क्या होगा? सर ये दोनों लड़कियां कौन हैं? सर जुम जी, और ये किस तरह का जुमला है? सवालिया अ, सर जुमला। जी, सवालिया सवालिया जुमला है, है। एक्सीलेंट, वेरी गुड। आवाज और सवालिया में भी फिर जुमला कौन सा है, फेलिया या इसमिया है? इसमिया। इसमिया इसमिया है है सर। ना, इसमें नाउन है, फेल तो हाँ, है ही नहीं, फेल तो हमने अभी तक पढ़ा ही नहीं जी है। यस सर। सर। तो इसमें फिर मुब्तदा कौन सा होगा और खबर कौन सा होगा? मन जो है मुब्तदा ये मन। मन मन ये शायद मुब्तदा है, और हाथानी तानी ये खबर है। हाथानी अल फता, नहीं फतातानी यानी। नो नो, जी। तो सर, लड़कियां। ये हाथानी, हाथानी फतातानी, तो नहीं ये सर, ये मुब्तदा हाथानी फता तानी जो है ये मुब्तदा है, और मन जो है ये खबर है। अच्छा। मुझे इसमें इशारा और लग रहा जी, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? है। हाथानी क्योंकि सवाल फता। में सर अक्सर जो है वो अ, खबर पहले आ जाता है, मुकद्दम हो जाता है, ऐसा है जी, जो मे बी जितने भी वैसा यानी अस्माउल सर मौसूला है या। जी जी जी। सर। है। सर आपने वो ये बात सारे बताई थी मबनी कि होते हैं सारे इस्तेफाम जो होते सर, हैं वो इसीलिए वो। नक्ता होते हैं। मन जो है वो मार्फा के तौर पर वेरी इस्तेमाल होता है। गुड, एक्सीलेंट, वेरी गुड, माशाल्लाह तबारक अल्लाह। मन जो है ना, ये एक एक्सेप्शन है, इस्तिस्ना है, ये मुब्तदा भी बन सकता है, इसके अंदर ये एबिलिटी है। ओके सर। क्योंकि मन जो ओके है, सर। आपको पता है कि मन एक इतना कॉम्प्रिहेंसिव, अरबी में मतलब ये एक नाउन है या इस्मुल इस्तिफहाम है, जो वाहिद के लिए भी इस्तेमाल होता है और जमा के लिए भी इस्तेमाल होता है, मुज़क्कर के लिए भी इस्तेमाल होता है और मुअन्नस के लिए भी इस्तेमाल होता है। आप किसी से बात कर रहे हैं तो एक बंदा है तो आप कहेंगे मन अंता, और दो हैं तो मन अंतुमा, और अगर दो से ज्यादा हैं तो मन अंतुम। और इसी तरह से अगर आपके सामने कोई एक फीमेल है तो मन अंती, और अगर दो हैं तो मन अंतुमा, और अगर दो से ज्यादा हैं तो मन अंतुन्ना। तो मन जो है ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है। इसी तरह से अगर आप हदीस का मतलब मुताला करें तो आपको बहुत सारी हदीस जो है वो मिलेंगी, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, मन काना युमिनु बिल्लाहि। तो उसमें मन काना, जो कोई भी अल्लाह और आखिरत पे यकीन रखता है, फल यकुल खैरन अव लियस्मुत। अगर आपको एक हदीस याद हो कि मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी फल यकुल खैरन अव लियस्मुत, कि जो भी अल्लाह पे और आखिरत पे यकीन रखता है, उसे चाहिए कि जब भी बात बात करे तो खैर की बात करे, वरना खामोश रहे। अब माशाल्लाह ये कितनी पावरफुल हदीस है, अगर हम इस एक हदीस पे भी अमल कर लें
تو انشاءاللہ ہماری جو ہے وہ دنیا اور آخرت دونوں سنور جائے. کہ بات جب بھی انسان کرے تو خیر کی بات کرے ورنہ خاموش رہے. تو اگر ہم دیکھیں کہ ہم پورے دن میں جتنی باتیں کرتے ہیں اس میں خیر کی کتنی باتیں ہوتی ہیں، اور اللہ نہ کرے اس میں باقی اللہ نہ کرے مطلب غیبت، اور اللہ نہ کرے بہت ساری چیزیں شامل ہوتی ہیں. تو اگر ہم صرف ایک ہی حدیث پہ عمل کر لیں کہ یار بات کرے تو خیر کی بات کرے ورنہ خاموش رہے، تو میرے خیال میں ہمیشہ سارا دن خاموش ہی رہنا پڑے. جی سر بالکل تو صحیح استاذ کرے. یہاں پہ من ہاتان الفتانی فتاتانی جو ہے جی پھر یہ مبتدا خبر من جو ہے وہ پھر مبتدا ہوگا، جی، آپ اس کو مبتدا بنا سکتے ہیں بالکل. بنا سکتے ہیں. جی، اچھا اور اور ہاتانی ہاتان الفتاتانی یہ پھر آپ خبر خبر ہو یہ بنا جائے گا. خبر سکتے ہے. ہیں. جی، کیونکہ اوکے. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کے پاس چوائس ہی نہیں ہوتی ہے کہ آپ مطلب دونوں معرفہ بھی آ سکتے ہیں مبتدا خبر. جیسے آپ کہتی ہیں کہ، یا میں کہتا ہوں کہ انا محمد، تو اب آپ کو پتا جی بھی انا بھی معرفہ اور محمد بھی معرفہ ہے. تو سم ٹائمز سر کیا یہ ہوتا ہے کہ صرف من کے ساتھ ہوگا سر، سوری آپ کو کاٹ رہی، سورہ سر یہ صرف الحق میں من جو ہوگا من کے ساتھ جو ہے من مبتدا بنے گا اور باقی خبر، اور ہاں جی، باقی صرف جو باقی جتنے بھی اسماء استفہام ہے نا، یعنی اسماء استفہام کیف، اینا، متا، ایانا، وہ سارے کے سارے خبر بنیں گے بالکل. وہ سب خبر جیسے بنے. کم. لیکن ٹھیک ہے سر سر. یہ جو ہاتان الفتاتانی تو یہ مرکب اشاری نہیں ہے، اس میں اشارہ نہیں ہے. یہ جی بالکل بالکل. اشارہ مشار علیہ تو اشارہ اور مشار علیہ تو یہ تو مبتدا بنتے ہیں، تو جی خبر جی، تو نہیں لیکن بنتے. جیسے میں نے عرض کیا نا کہ اگر دونوں معرفہ جی ہوں، ٹھیک عام ہے. طور پہ مبتدا خبر آپ کو پتہ ہے نا، مبتدا معرفہ ہوگا اور خبر نکرہ ہوگی، رائٹ، عام طور پہ. جی لیکن بعض اوقات ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں جو ہیں وہ دونوں کے دونوں معرفہ آ سکتے ہیں. قرآن مجید سے میں نے آپ کو ایک ایگزامپل بھی دی اگر آپ کو یاد ہو. سورہ کہف میں بھی غالباً هو المہتد، جی، هو وہ ہاں مہتد، وہ بھی ہے. اور هو اسی طرح سے وہ سورہ بھی اخلاص میں اللہ سورہ اخلاص الصمد، میں. اللہ جی الصمد. اللہ. اب دونوں دیکھیں، دونوں کی دونوں جو ہیں وہ معرفہ ہیں. تو اس میں پھر لفظ الجلالہ جو ہے وہ مبتدا بنے گا اور الصمد جو ہے وہ خبر بنے گا. تو اگر آپ کے پاس دونوں دو ناؤن ہوں اور دونوں کے دونوں معرفہ ہوں، تو پھر آپ پہلے کو مبتدا بنا لیں اور دوسرے کو خبر بنا لیں. اس میں آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی پھر، تاکہ آپ کو پریشان نہیں ہونا پڑے گا، تو وہ زیادہ آسان رہے گا. جیسے اب اللہ الصمد میں لفظ الجلالہ کو مبتدا بنائیں گے اور الصمد کو جو ہے وہ آپ خبر بنائیں گے. ڈاکٹر سر یہ جو ہے ایکسیپشن صورت ہے یا جو آپ جو آ، بتا رہے ہیں؟ بہت کم ایسا ہوتا ہے جی. جیسے حدیث شریف میں بھی ہے الدین النصیحۃ، تو اس میں بھی دونوں مبتدا اور خبر جو ہیں وہ دونوں کے دونوں معرفہ ہیں. ایسا مطلب مبتدا اور خبر ایکسیپشنل کیسز میں دونوں کے دونوں معرفہ ہو سکتے ہیں، لیکن 95% کیسز میں آپ دیکھیں گے کہ مبتدا جو ہے وہ معرفہ ہوگا اور خبر جو ہے وہ نکرہ ہوگی. اوکے سر، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو میری بھی ریوائز ہو رہی ہیں، بندہ رسٹی ہو جاتا ہے جب اگر نہ پڑھے، تو پھر پڑھانے سے یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں یاد ہو جاتی ہیں، وہ مطلب ریکال ہو جاتی ہیں الحمدللہ. اور اب یہاں پہ بھی دیکھیں تو ہما طالبتانی جدیدتانی، اب یہاں پہ ہم ہما کو مبتدا ہی رکھیں گے اور طالبتانی جدیدتانی کو خبر رکھیں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ طالبتانی جدیدتانی جو ہے یہ نکرہ ہے. تو ہما جو ہے ہمیں پتہ ہے کہ جتنے بھی ضمائر ہیں وہ سارے کے سارے معرفہ ہیں، وہ نکرہ نہیں ہوتے ہیں. ضمائر بھی اور اسماء الاشارہ بھی اور اسماء الموصولہ بھی، یہ ہم نے کیٹیگریز پڑھی ہوئی ہیں جو ہے وہ، اگر آپ کو یاد ہو معرفہ کی کیٹیگریز. اب نیکسٹ جو ہے اس میں آپ مجھے جلدی سے بتا دیں کہ مبتدا کون سا ہوگا اور خبر کون سا ہوگا. سر من کے اینا اور میں ایم کے معنی کیا ہے؟ جی، خبر مقدم ہے، کے اور اور ایم ہما کے معنی کیا ہے؟ او سوری، ساتھ ہی بتا رہی ہیں. ایم یعنی مبتدا اور کے خبر. اچھا. ہاں، وہ میں اس کو مطلب شارٹ لکھ رہا ہوں تاکہ تھوڑا ٹائم بچ جائے. یہ مبتدا ہو جائے گا اور یہ جو ہے ہمارا خبر ہو جائے گا. جی جی جی، بہت شکریہ. نو پرابلم. جی، من این انتما اور میں. یہ ہما جو ہے، ہما مبتدا ہو گیا اور طالبتانی جدیدتانی. نہیں نہیں، ویسے یہ تو یہ تھرڈ ون، یہ والا من این ہما. اچھا. میں من این، تم کہاں سے ہو؟ وہ دونوں کہاں سے ہیں جی. وہ دونوں ہما. جی جی. اب یہاں پہ مبتدا کون سا ہوگا؟ ہما. سر ابتدا من آئینہ من مبتدا اینا. اور ہما خبر. اچھا، من تو حرف جر ہے نا،
اور اینا جو ہے ٹھیک ہے یہ حرف استفہام ہے. تو میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ حرف جر اور جو اسماء استفہام ہوتے ہیں وہ مبتدا نہیں بن سکتے نہیں سوائے بن من کے. سکتے جی سر، سوائے من من کے کے. تو جی سر نہیں سر بنا پھر صرف تو پھر ہما یہ ہمارا مبتدا جو ہے ہوگا، یہ مبتدا مبتدا ہو ہوگا. جائے گا اور یہ خبر ہوگا. ہاں من آئینہ خبر. مقدم خبر ہو من جائے اینا ہما وہ دونوں کہاں سے ہیں. من اینا جار مجرور ہے نا، کیونکہ من کے بعد اینا آ گیا. تو من جو ہے ہمیں پتہ حرف جار ہے، اور اینا جو ہے وہ حرف استفہام ہے، جو کہ بالکل انفیکٹ اس میں استفہام ہے جو کہ سوال پوچھنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اور یہ دونوں بعض اوقات اکٹھے استعمال ہوتے ہیں. وہ دونوں کہاں سے ہیں. تو آگے انشاءاللہ پھر آپ کے لیے اب شور کہ اب یہ چیزیں جو ہے وہ آپ ٹرانسلیشن بھی دیکھ لیجئے گا. لیسنز کی پی ڈی ایف فائلز ہیں آپ کے پاس انشاءاللہ، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا. اور پھر یہ جو ہے آپ نے ایک دفعہ گو تھرو ضرور کرنا ہے اس میں سے. اور یہاں پہ فعل بھی آپ کا آ گیا، ذهبتا الی المکتبۃ، وہ دونوں لائبریری گئی ہیں. تو ذهبتا بھی آ گیا، ذهبا اور ذهبتا. اور یہ ایگزامپلس تھیں آپ کے لیے. اب یہ ایگزامپلس آپ نے خود مبتدا اور خبر اس میں ڈھونڈنا ہے. جیسے یہاں پہ آپ نے سب سے آسان طریقہ یہی ہوتا ہے مبتدا خبر کا، کہ آپ نے لائن لگانی ہے، اور لائن لگانے کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے جو ہے وہ پہلا جو ہے عام طور پہ مبتدا ہوگا اور دوسرا جو ہے وہ خبر ہوگا. رائٹ؟ سر اس کا پی ڈی ایف بھیجیں گے سر؟ یہ آپ کے پاس ہے آلریڈی، لیکن یہ ہے کہ میں آپ کو اس کا لنک دوبارہ سینڈ کر دوں گا. اور یہاں پہ الذی اور اللذانی اور اللتی اور اللتانی کی مثالیں بھی آپ کے سامنے آ گئی ہیں. الطالب الذی خرج من المدرسة ابن مدرس، اور الطالبانی اللذانی. تو یہاں پہ طالبان دو اسٹوڈنٹس ہیں، تو اس کے لیے ہم اسماء موصولہ بھی دو کا ہی استعمال کریں گے. یہاں پہ طالب ایک ہے تو ہم اس کے بعد الذی کا استعمال کریں گے. اور اگر طالبۃ فیمنن ہے تو اس کے ساتھ واحد ہے تو اس کے ساتھ اللتی استعمال ہوگا. اور اگر طالبتانی دو ہیں تو پھر اس کے ساتھ جو اسم الموصولہ استعمال ہوگا وہ اللتانی استعمال ہوگا. اب یہ آپ آگے بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ الذی ہے تو اس کے بعد خرجہ آئے گا، اور اللذانی ہے تو اس کے بعد خرجہ آئے گا. کیونکہ خرجہ ایک کے لیے استعمال ہوتا ہے اور خرجہ دو کے لیے استعمال ہوتا ہے، مذکر کے لیے. اور مؤنث کے لیے خرجت اور ایک کے لیے اور دو کے لیے خرجتا استعمال ہوگا. تو یہ اب ساری چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے. اور جو ہم نے قرآن مجید سے اس کی ایگزامپلس دیکھی تھی، تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قال انی اريد ان انکحک احدی ابنتی ہاتین. تو یہاں پہ ہاتینی کا استعمال آ گیا، آنی عینی عینی ہاتینی، دو بیٹیاں. اور اسی طرح سے واللذانی یاتیانیہا منکم فآذوہما. تو اب یہاں پہ دیکھیں واللذانی، یہاں پہ بھی آنی کی ساؤنڈ کے ساتھ آ رہا ہے. اور اسی طرح سے ربنا ارنا اللذین اضلانا من الجن والانس، تو اللذین کا بھی استعمال آ گیا. تو یہ ہے کہ اب قرآن مجید میں اگر ایک لفظ بھی جو کہ استعمال ہوا اور اگر ہم نے سیکھ لیا تو اس کا بھی انشاءاللہ ہمیں اجر ملے گا. اس لیے کسی بھی ٹاپک کو، کسی بھی لیسن کو آپ یہ ہلکا نہ لیں کہ اس کی ضرورت نہیں تھی یا یہ ہلکا ہے یا اس کی ہمیں فائدہ نہیں ہے. انشاءاللہ یہ ساری چیزیں جو بھی ہم سیکھ رہے ہیں اگر وہ کتابوں میں نہیں بھی ہیں تو ہم سیکھ رہے ہیں تاکہ قرآن مجید جب ہم پڑھیں تو پھر ہمیں کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہ ہو کہ یہ چیز تو ہم نے پڑھی نہیں ہے. اور اسی طرح سے حدیث شریف میں آپ یہ جو بہت خوبصورت حدیث شریف ہے، کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی الميزان حبیبتان الی الرحمن سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم متفق علیہ. تو آپ یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ استعمال ہوا یہاں پہ تانی تانی، اور اسی طرح سے اور حبیبتانی. اور یہ جو ہے حدیث انشاءاللہ اگر ہم اس پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ اس کا بھی ہمیں بہت اجر ملے گا. تو الحمدللہ تھوڑی سی ریویژن ہو گئی ہے. انشاءاللہ جب ہم کل آئیں گے تو ہم دوبارہ جو ہے نیکسٹ لیسن میں یہ جو ذالکا ہے اس کا مثنیٰ پڑھیں گے. پھر اس کے بعد یہ ہمارا مکمل ہو جائے گا. اور پھر انشاءاللہ پھر اس کے بعد ہم لیسن نمبر 13 سے اپنی جو ہے وہ بک نمبر 1 جاری رکھیں گے. آئی ہوپ کہ انشاءاللہ تھوڑی سی ریویژن ہوگی آپ کی بھی. اب نماز کا ٹائم ہو گیا تو پھر انشاءاللہ اب ہم نیکسٹ لیسن میں ملیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.